Assalamualaikum warahmatullahi dostar mama. Walaikum salam warahmatullahi dostar shanwaz. Welcome to our channel Be Shah. Today we are going to be reading you a story from Abdul Lateef Shaheed, Prince of Kabul. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमने ये किताब शहज़ादा अब्दुल लतीफ़ साहिब के बारे में शुरू की हुई है और हमें उम्मीद है कि आपने इसकी प्रीवियस वीडियोस देख ली होंगी. और शानवाज आज हम अपने दोस्तों को और आपको जो इसका पार्ट सुनाएंगे उसका टाइटल है जान बचाने का आखिरी मौका. तो शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. प्यारे बच्चों, अगले दिन 14 जुलाई सोमवार की सुबह शहज़ादा साहिब को बादशाह के दरबार में फिर बुलाया गया जहाँ बहुत सारे लोग थे. बादशाह ने फिर तौबा करने के लिए कहा. आपने पूरे ईमान और दलेरी से जवाब दिया. दलेरी कहते हैं बहादुरी को, ब्रेवरी को. दलेरी से जवाब दिया कि मुझसे ये उम्मीद ना रखो कि मैं सच्चाई से तौबा करूं. इन बातों को बयान करने वाले कहते हैं कि ये सुनी सुनाई बातें नहीं, हम खुद इस जगह मौजूद थे और लोग बहुत ज़्यादा थे. यानी कि जो लोग वहाँ पे मौजूद थे ना जब शहज़ादा साहिब से किंग ने कहा था कि तुम तौबा कर लो और इस बात से इनकार कर दो कि हजूर यानी कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम मसीह और मेहदी हैं, तो शहज़ादा साहिब ने साफ तौर पे इनकार कर दिया. और ऐसा मालूम होता है कि आप दिल में फैसला कर चुके थे कि आप सच्चाई की राह में जान दे देंगे. सामने मौत देख कर इस बहादुर शहज़ादे के कदम ज़रा बराबर ना पीछे हटे. यानी कि वो बिल्कुल भी नहीं डरे कि अगर मैं बादशाह के सामने इनकार करूँगा तो बादशाह जो है मुझे मार देगा. और बादशाह के बार बार कहने के बावजूद आपने ईमान नहीं छोड़ा, यानी कि अपनी सच्चाई पर कायम रहे. बादशाह ने तंग आकर एक लंबा चौड़ा कागज़ लिखा. इस पे मौलवियों का फतवा दर्ज करके लिखा कि ऐसे काफिर की सज़ा मौत है, यानी कि डेथ पेनल्टी है. फिर वो फतवा शहज़ादा साहिब के गले में लटकाया गया और बादशाह ने हुक्म दिया कि साहिबजादा साहिब की नाक में सुराख करके रस्सी डाली जाए और रस्सी से खींच कर इनको संसार करने की जगह पर ले जाया जाए. चुनाचा इस बेगुनाह शहज़ादे की नाक में सुराख करके सख्त दुख देकर रस्सी डाली गई और हंसी ठठा करते हुए और गालियाँ देते हुए आपको उस जगह से ले गए जहाँ आपको उस जगह पर ले गए जहाँ आपको मारना था. इस शहज़ादे के हाथ में लोहे की हथकड़ियाँ थीं, यानी कि हैंडकफ्स थे, और नाक में रस्सी थी जिसको वो जालिम खींच रहे थे. जैसे जानवरों को खींचा जाता है ना, गले में रस्सी डाल के और नाक में उनके रस्सी डाल के खींचा जाता है, इस तरह से उन्होंने शहज़ादा अब्दुल लतीफ़ साहब के साथ सलूक किया जिसको वो जालिम खींच रहे थे. लेकिन उस वक़्त भी खुशी खुशी तेज़ी के साथ कत्ल होने के लिए जा रहा था. यानी कि शहज़ादा अब्दुल लतीफ़ बिल्कुल परेशान नहीं थे और वो फिर भी बहादुर थे. किसी मौलवी ने पूछा कि आप इतना खुश क्यों हैं, आपको तो यानी कि ये लोग मारने के लिए लेके जा रहे हैं. तो शहज़ादे ने जवाब दिया, ये हथकड़ियाँ जो देख रहे हो असल में ये हथकड़ियाँ नहीं हैं बल्कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का जेवर हैं, यानी कि ये ज्यूल्स हैं जो मुझे जन्नत में ले जाएंगे. बेशक मैं वो जगह देख रहा हूँ जहाँ मुझे ज़िंदा ज़मीन में गाड़ कर पत्थरों से हलाक कर दिया जाएगा. शानवाज़ उनको जो मारने का जो सोचा गया था ना कि किस तरह से उनको यानी कि संसार करना है, उसका मतलब ये था कि उनको एक जगह में ज़मीन में जमीन होल करके वहाँ पे उनको खड़ा किया जाए. उसके बाद फिर सारे लोग वहाँ पर जो होंगे वो पत्थरों से मारेंगे, स्टोन्स से मारेंगे. तो बादशाह शहज़ादा साहिब ने कहा कि लेकिन मुझे खुशी है कि मैं अपने प्यारे मौला से मिल जाऊंगा. क्योंकि देखो शाहनवाज, जब इंसान कोई मरता है, जब नेक बंदा मरता है, तो फिर वो कहाँ जाता है, उसकी रूह कहाँ जाती है? हेवन. हेवन में जाती है, अल्लाह ताला के पास जाती है. तो इसलिए शहज़ादा साहिब खुशी खुशी जा रहे थे कि ठीक है, मैं अपने अल्लाह ताला से मिलने जा रहा हूँ. अफ़गानिस्तान का बादशाह भी अपने वज़ीरों, मुफ्तियों, मौलवियों और दरबारियों के साथ ये नज़ारा देखता हुआ संसार करने की जगह तक पहुँचा. यानी कि वो जो किंग था वो भी चला गया कि मैं देखूं तो सही कि किस तरह से वो होता है, ठीक है. तो और शहर काबुल के हज़ारों लोग भी ये तमाशा देखने के लिए आए. आगे है बेगुनाह शहज़ादे की राह मौला में दर्दनाक कुर्बानी. शहज़ादा काबुल के मशहूर किला बिल एसार के जनूब में उमराए काबुल के पुराने कब्रिस्तान में 2.5 फुट गहरा एक गड़ा खोदा गया. That they were planning how to kill him. हाँ जी, वहाँ पर इस तरह से उस ज़माने में किसी को सजाए मौत दी जाती थी तो वो इस तरह से मारते थे. They were planning if they would hit him with a stone. हाँ जी. तो प्यारे बच्चों, शहज़ादा काबुल के शहर काबुल के मशहूर किला बिल एसार के जनूब में उमराए काबुल के पुराने कब्रिस्तान में 2.5 फुट गहरा एक गड़ा खोदा गया जिसमें शहज़ादे को खड़ा करके कमर तक ज़मीन में गाड़ दिया गया. फिर इस हालत में बादशाह शहज़ादा साहिब के पास गया और कहा, अब तुम्हारा आखिरी वक़्त है, अगर तुम अब भी कादियानी मसीह का इनकार कर दो तो मैं बचा लूँगा. तो बादशाह ने आके उनको कहा कि अभी भी टाइम है, अभी तुम ज़िंदा हो, अभी तुम्हारी सज़ा नहीं शुरू हुई है, लेकिन अगर अभी भी तुम इनकार कर दो कि मसीह अलैहिस्सलाम मसीह और मेहदी नहीं थे तो मैं तुम्हें बचा लूँगा. अपनी जान पर और अपने बाल बच्चों पर रहम करो.
پیارے بچوں جانتے ہو اس وقت جب موت بالکل سامنے کھڑی تھی, جب آدھا جسم زمین میں گڑ چکا تھا اور لوگ ہاتھوں میں پتھر لیے انتظار میں تھے کہ جو ہی حکم ہو پتھروں کی بارش کر دیں, ان خطرناک لمحات میں بھی آخری وقت میں اس بہادر نے بڑی دلیری سے کہا کہ سچائی سے انکار کیوں کر ہو سکتا ہے. شرما جسٹ امیجن کرو کہ ہاف باڈی انسان کی زمین کے اندر ہے اور پتھر ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہیں, اور پتہ ہے وہ پتھروں سے جو موت ہوتی ہے وہ آسانی سے نہیں ہوتی, کوئی پتھر سر پہ لگتا ہے, کوئی آنکھ میں لگتا ہے, کوئی لیگ پہ, لیگ تو زمین کے اندر تھی نا, لیگز والا پارٹ تو زمین پہ تھا, تو اوپر سر پہ, آنکھوں پہ, باڈی پہ, اس طرح سے انہوں نے پتھر مارنے تھے. اور اتنی خطرناک موت کے باوجود سامنے انہوں نے کہا کہ نہیں, میں ابھی بھی نہیں انکار کروں گا. ان خطرناک لمحات میں بھی آخری وقت میں اس بہادر شہزادے نے دلیری سے کہا, سچائی سے انکار کیوں کر ہو سکتا ہے, جان کیا ہے اور بال بچے کیا چیز ہیں جن کے لیے میں ایمان چھوڑ دوں, مجھ سے ایسا ہرگز نہیں ہوگا, میں حق کے لیے جان دے دوں گا. تو پھر کیا ہوا اس کے بعد, سب سے پہلا پتھر قاضی نے مارا, قاضی یعنی کہ جس نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ شہزادہ صاحب کو, اب اس کے اوپر جو جج تھا وہاں پر, سب سے پہلا پتھر قاضی نے مارا, جس کے بعد بدقسمت بادشاہ نے آپ پر پتھر پھینکا. پھر کیا تھا, جب یہ دونوں کے پتھر آئے اس کے بعد چاروں طرف سے شہزادہ صاحب پر پتھروں کی بارش شروع ہو گئی اور ہزاروں پتھر آ کر ان پر پڑنے لگے, اور پتھروں کی اتنی بارش ہوئی کہ مرحوم کے سر پر پتھروں کا ایک ڈھیر جمع ہو گیا اور آپ کا جسم پتھروں کی اس ڈھیر میں دب گیا اور روح اپنے پیارے اللہ کے حضور حاضر ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. وہ شہزادہ ایک بکرے کی طرح ذبح کیا گیا اور باوجود سچا ہونے کے اس کا جسم پتھروں سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا, مگر اس نے ایسا صبر دکھایا کہ ایک آہ بھی منہ سے نہ نکالی. یہ 14 جولائی 1903 کی بات ہے. حضرت مسیح علیہ السلام کو اس واقعے کی اطلاع 20 سال پہلے ہی دی گئی تھی. آپ کو خدا نے بتایا تھا کہ 2 بکریاں ذبح کی جائیں گی, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور کو پہلے ہی بتایا گیا تھا کہ 2 انوسنٹ پیپل کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کیا جائے گا. اس سے مراد شہزادہ صاحب اور آپ کے شاگرد حضرت مولوی عبد الرحمان صاحب تھے. شہزادہ صاحب کی شہادت کے بعد آپ کی بیوی شاہ جہاں بی بی صاحبہ اور ان کے یتیم بچوں پر بہت ظلم کیے گئے اور قید میں رکھا گیا, اور انہوں نے شہزادہ صاحب کی وصیت کے بعد بہت کے مطابق بہت صبر کیا. اب دیکھو بہادر لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ آخری وقت تک اپنی بات پہ اٹے رہتے ہیں. اور دیکھو ان کی بیوی نے بعد میں بہت صبر کیا, ان کی بیوی کو بھی بعد میں تنگ کیا گیا, بچوں کو بھی تنگ کیا گیا, اور وہ شہزادہ صاحب کی طرح یہی کہتی رہتی تھیں کہ اگر احمدیت کی وجہ سے میرے چھوٹے چھوٹے بچے بھی قتل کر دیے جائیں تو میں اس پر بھی خدا کا شکر ادا کروں گی اور اپنے عقیدے میں تبدیلی نہیں کروں گی. آپ کے 2 بیٹے سید محمد سعید صاحب اور سید محمد عمر صاحب ان تکلیفوں کی وجہ سے افغانستان میں ہی وفات پا گئے. بالآخر شہزادہ صاحب کا خاندان لوٹا پٹا قافلہ 2 فروری 1924 کو افغانستان سے ہجرت کر کے بنو آ گیا. تو یہ تھا پیارے بچوں, اس واقعے کو آگے کنٹینیو کریں گے کہ اس کے بعد پھر کیا ہوا انشاءاللہ. This was a very sad video. ہاں جی شانواز, آپ نے کچھ سیکھا ہے اس واقعے سے؟ ہاں جی. کیا سیکھا ہے؟ That they were planning how to kill Abdul. آپ نے شہزادہ عبد الطیف صاحب سے کوئی اچھی بات سیکھی ہے کہ کس طرح سے اپنی بات پر اگر ڈٹے رہنا چاہیے, بریو رہنا چاہیے, اگر آپ کو پتا ہو کہ آپ نے وہ کام کر رہے ہیں جسے اللہ تعالیٰ خوش ہوگا, پھر لوگوں سے نہیں ڈرنا چاہیے, چاہے اس کے لیے آپ کو دنیا کے سخت ترین بادشاہوں کے سامنے کیوں نہ کھڑے ہونا پڑے, اور دی جج, ہاں جی, یا پھر آپ کو اپنی جان تک کیوں نہ دینی پڑے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے جب ایسے لوگوں کی ایون موت بھی ہو جاتی ہے, شہید ہو جاتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کو بہترین اجر دیتا ہے. ٹھیک ہے, have one question. ہاں جی. That if someone dares you to do something, you need to think in your head if that is good or bad. If that is good, then you should do it. If it's bad, you should just ignore it. ہاں جی, اوکے دوستو, اللہ حافظ. اللہ حافظ. Don't forget to subscribe our channel.